अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। माह रमज़ानुल मुबारक के गुज़रने के बाद अल्लाह ताला हमें ईद का मौका अता करता है और आप सभी को मालूम है कि रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और कुछ ही दिनों के बाद ईद का त्यौहार आने वाला है। इसीलिए सबसे पहले तो आप सभी इस्लामी भाई और बहनों को एडवांस में ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो आप भी कमेंट बॉक्स में हमें ईद की मुबारकबाद लिख सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ईद का एक ऐसा त्यौहार है कि जिस पर छोटा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, सभी बढ़ चढ़कर खुशियां मनाते हैं। और ख़ास करके ईद के मौके पर शादीशुदा औरतें हो या छोटी बच्चियां मेहंदी ज़रूर लगाती हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको मेहंदी लगाने के हवाले से बताने वाले हैं कि ईद के मौके पर शादीशुदा औरतें मेहंदी किस तरह से लगाएं और कुंवारी लड़कियां मेहंदी किस तरीके से लगाएं, और क्या हैज के दिनों में मेहंदी लगाई जा सकती है, और यही नहीं कि किस तरह से मेहंदी लगाना अफजल है और मर्दों का मेहंदी लगाना कैसा है। यानी कि क्या ईद के मौके पर मर्द हजरात मेहंदी लगा सकते हैं। इस बारे में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है, और यही नहीं, साथ ही हम आपको दो ऐसी गलतियों के बारे में भी बताने वाले हैं जिनको औरतें ईद के मौके पर मेहंदी लगाते वक्त भूल करके भी ना करें। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिरी तक ज़रूर से देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि ये वीडियो ईद से पहले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो याद रखें, इस्लाम ने औरतों को मेहंदी लगाने से मना नहीं किया है। दीन इस्लाम में औरतों का मेहंदी लगाना बेहतर और अफजल है। अबू दाऊद शरीफ में फरमाया गया कि जिस औरत ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मेहंदी लगाने का हुक्म मालूम किया था कि औरतों का मेहंदी लगाना कैसा है, तो उस औरत ने ये समझ रखा था कि मेहंदी लगाना गलत है, क्योंकि मेहंदी अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ने का काम करती है। इसलिए पता नहीं मेहंदी जायज़ है या नहीं। लेकिन इसके बारे में ये सुन करके हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी मेहंदी लगाते थे, पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इससे मना नहीं फरमाया था। इस बात की दलील है कि औरतों के लिए हाथ में, पाँव में और बालों में मेहंदी लगाना जायज़ है। उलमाए शेख अब्दुल गनी फरमाते हैं कि औरतों के लिए मेहंदी ना लगाना मकरूह है। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस औरत की बैत करने से इनकार कर दिया था जो मेहंदी नहीं लगाती थी। उस वक्त आपने फरमाया, मैं नहीं जानता ये हाथ औरत के हैं या मर्द के। हम आपको बता दें कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी को बगैर छुए बैत किया करते थे और औरतें पर्दे में हुआ करती थीं। इसी वजह से वो हाथ पहचानने में नहीं आ रहे थे कि ये हाथ मर्द के हैं या औरत के। दोस्तों, अब आपको बताते हैं क्या औरतें हैज की हालत में मेहंदी लगा सकती हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में उलमाए अहले सुन्नत फरमाते हैं, जी हाँ, औरतें हालते हैज में भी मेहंदी लगा सकती हैं। इब्ने माजा अल सुनन में हज़रत मादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि एक मर्तबा एक औरत ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ्त किया, क्या हैज यानी कि एक नापाक औरत मेहंदी लगा सकती है। तो इस पर आपने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना नहीं फरमाया है। तो इस बात से ये मालूम होता है कि शादीशुदा औरतें और कुंवारी लड़कियां हालत हैज में भी मेहंदी लगा सकती हैं और वो मेहंदी किसी भी किस्म की हो सकती है, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन हाँ, आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि मेहंदी लगाने का असल मकसद शादीशुदा
عورتوں کے لیے اپنے شوہر کے لیے سنورنا ہے اور غیر شادی شدہ لڑکیاں بھی مہندی لگا سکتی ہیں، لیکن اگر فتنے کا اندیشہ ہو، اگر وہ کسی اجنبی کے لیے خود کے ہاتھوں کو سنوار رہی ہیں تو پھر یہ غلط اور گناہ کا کام ہے، اس سے عورت کو ضرور بچنا چاہیے۔ دوستو اب آپ کو بتاتے ہیں کیا بیوٹی پارلر میں مہندی لگانا یا بیوٹی پارلر کا کاروبار کرنا، یعنی کہ کیا مہندی لگا کر کے پیسے کمانا اسلام میں جائز ہے یا نہیں؟ تو اس بارے میں علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ بیوٹی پارلر کا کاروبار کرنا اور اس میں کام کرنا دونوں جائز ہے، شرعاً اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ بس اگر بیوٹی پارلر میں کام کرنے والا اگر کوئی مرد ہے تو پھر عورتوں کو چاہیے کہ وہ وہاں پر نہ جائیں، ایسی جگہ پر جا کر کے مہندی لگوا سکتی ہیں جہاں پر عورتیں اور مردوں میں ملاوٹ نہ ہو۔ دوستو اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلام میں مردوں کا مہندی لگانا کیسا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ بہت سی جگہ پر شادی بیاہ کے موقع پر مرد بھی ہاتھ میں مہندی لگاتے ہیں، کیا یہ مکروہ ہے یا پھر حرام ہے؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ مردوں کا مہندی ہاتھ یا پاؤں میں لگانا یہ عورتوں کی زینت ہے، مردوں کو ایسی زینت سے منع کیا گیا ہے جن کو عورتیں استعمال کرتی ہیں۔ علامہ ابن حجر عسقلانی لکھتے ہیں کہ مردوں کا ہاتھ پاؤں رنگنے کی اجازت نہیں ہے، یعنی کہ مردوں کو اس سے منع کیا گیا ہے، لیکن ہاں مرد مہندی کو بطور دوا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گرمی یا آگ سے جلن کی وجہ سے اگر مرد کے ہاتھ میں چھالے پڑ گئے ہیں تو وہ زخموں پر مہندی لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بطور فیشن مہندی لگانا جائز نہیں ہے۔ میرے پیارے دوستو اب سوال آتا ہے کہ عورتوں کے ہاتھ میں کوہنی کے اوپر اور پیروں میں مہندی لگانا جائز ہے یا نہیں؟ کیا غیر شادی شدہ لڑکیاں اپنے ہاتھوں اور پیروں پر مہندی لگوا سکتی ہیں؟ تو اس بارے میں علماء اکرام فرماتے ہیں کہ عورتوں کے لیے ہاتھوں اور پاؤں پر مہندی لگانا جائز ہے، عورتیں کوہنی کے اوپر بھی مہندی لگوا سکتی ہیں، غیر شادی شدہ لڑکیوں کے لیے بھی یہی حکم ہے، لیکن ہاں نامحرم کو دکھانے کے لیے اور فیشن پرست لڑکیوں کی نقل کرنے کے لیے، یعنی کہ ان کے جیسا دکھنے کی کوشش کرنے کے لیے مہندی لگانا جائز نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتیں مہندی لگائیں لیکن دکھاوے کے لیے نہ لگائیں۔ اب دوستو آپ کو دو ایسی غلطیوں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو آپ مہندی لگاتے وقت بھول کر کے بھی نہ کریں، یعنی کہ آپ مہندی لگاتے وقت ان دو باتوں کا ضرور سے دھیان رکھیں ورنہ پھر آپ کو بہت زیادہ پچھتاوا ہوگا۔ نمبر 1، کیمیکل والی مہندی نہ لگائیں۔ دوستو آج کل بازاروں میں ایسی مہندیاں آ گئی ہیں جس میں کیمیکل کی ماترا بہت زیادہ ہوتی ہے، جن کو لگانے سے ہاتھوں پر کلر تو زیادہ چڑھ جاتا ہے مگر کئی بار وہ نقصان بھی کر جاتی ہیں۔ اس لیے آپ جب بھی کیمیکل والی مہندی لگائیں تو اس کو آپ پہلے تھوڑے سے حصے پر لگا کر کے دیکھ لیں، اگر اس سے آپ کو جلن نہیں ہو رہی ہے تو پھر آپ اس مہندی کا استعمال کریں، اگر آپ کے ہاتھوں میں جلن ہونے لگ جائے تو پھر آپ ایسی مہندی نہ لگائیں۔ نمبر 2، بے وقت مہندی لگا کر کے باہر نہ نکلیں۔ دوستو آپ مہندی لگاتے وقت اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ آپ بے وقت مہندی نہ لگائیں، خاص کر کے ہماری بہنیں اور اپنے گھر سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مہندی کی خوشبو ایسی ہوتی ہے جو جنات وغیرہ کو اپنی اور کھینچتی ہے، اس لیے آپ خاص کر کے دن کے 12 بجے یا پھر رات کے 12 بجے کے آس پاس میں مہندی لگا کر کے گھر سے باہر نہ نکلیں، اس سے آپ کے اوپر جنات کا اثر ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو اب تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مہندی کو کب اور کس طرح سے لگانا ہے اور مہندی لگاتے وقت کون سی غلطی کو نہیں کرنا ہے۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو یہ جانکاری اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو عید سے پہلے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔